अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके होस्ट शहसा खान। आज का हमारा मौजूद गुफ्तगू है बिजनेस। बिजनेस किसे कहते हैं? बिजनेसमैन ऐसा कौन सा फार्मूले को अपनाए जिससे अगर वो खुद मौजूद ना हो तो इसका बिजनेस ग्रोथ करता रहे? बिजनेसमैन को अपनी कौन सी खामियों पे कंट्रोल करना चाहिए और कौन सी खूबियों पर तवज्जो देनी चाहिए? इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है शफीक खान साहब। तो इनसे बात करते हैं। जी खान साहब, बिजनेस किसे कहते हैं? बिजनेस, ये पहले जो लफ्ज इस्तेमाल होता था तिजारत, उसी को उसका जिद्दत वाला लफ्ज है। जदीद दौर के एडवांस दौर में जिसको बोलते हैं बिजनेस। अब बिजनेस है क्या? बिजनेस बेसिक जो चीज है वो है खरीदो फरोख्त, खरीदना और बेचना, नफे के साथ अपना नफा रख के आगे बेचना। अब इसमें अकसाम बहुत सारी हैं, उसमें से चंद जो ज्यादातर मशहूर है वो यही है कि एक करियाना स्टोर होता है, जैसे इसी तरीके से जो बहुत सारी शॉप है, मिसाल के तौर पर कपड़ा है, बनी बनाई चीज, एक प्रोडक्ट तैयार मार्केट से लेके आना और आगे सेल कर देना। अच्छा, अब इसी तरीके से कुछ ऐसे बिजनेस है कि आपने आज़ा को जमा करना, चीजों को जमा करना, जमा करके फिर एक प्रोडक्ट तैयार करना, कुछ चीज तैयार करना, वो चीज जो है ना मार्केट में लेके सेल करना, ये भी है। और एक और किस्म आती है कि कुछ चीज बना देना, कुछ चीज बना, जैसे गाड़ी है, मकान है, और इसी तरीके से बहुत सारी चीजें दुनिया में, उसको बना के रेंट पे देना आगे। तो ये इस तरह के बहुत सारे बिजनेस है, उसकी बहुत सारी अकसाम है, और तकरीबन हर बंदे को पता है, इसमें कोई समझने की जरूरत नहीं है। बस बेसिक चीज क्या है कि चीज आपके पास है, उस पर इन्वेस्टमेंट करें तो आगे सेल करें, ये बिजनेस है। अच्छा, बिजनेसमैन को ऐसा कौन सा फार्मूला मतलब अपनाना चाहिए कि अगर वो खुद मौजूद ना हो तो बिजनेस उसका ग्रोथ करता रहे? बिजनेसमैन को सबसे पहले चाहिए कि जो भी बिजनेस है ना, उसको कंपनी की शक्ल दे, कंपनी बनाए। कंपनी बनाने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा? उसको करना ये पड़ेगा कि उस बिजनेस के अंदर जो वर्कर हैं उनको ग्रोथ करे, उनका मेयार बुलंद करे, उनकी ट्रेनिंग करे, या अगर उनकी ट्रेनिंग नहीं हो सकती तो एजुकेटर लोग या ये जो काबिल लोग हैं उनको अपनी कंपनी में शामिल करें, ताकि वो बिजनेस को संभाल सकें। उसके लिए आपको मार्केटिंग के लिए अलग डिपार्टमेंट बनाना पड़ेगा, उसको मैनेजमेंट का अलग डिपार्टमेंट बनाना पड़ेगा, प्रोडक्शन मैनेजमेंट अलग बनानी पड़ेगी। इसी तरीके से ये जो सेटिंग होती है कंपनी की मुकम्मल, उस सेटिंग को मुकम्मल करें, और उसके अंदर जो जरूरियात होती हैं, जो जो चीजें होती हैं, वो उसके अंदर उस सिस्टम के अंदर डालें। इस सिस्टम के अंदर डालते जाएंगे, अपने लोगों पे एतमाद करना शुरू करेंगे, लोगों पे जिम्मेदारियां डालना शुरू करेंगे। यानी कि जो जिम्मेदारी आपकी है ना, आप अब इस टाइम जो है आप भंगी से लेकर मालिक खुद हैं। इसी तरीके भंगी आ गया, सफाई वाला आ गया, तो वो जो है ना वो सफाई वाला काम आपका खत्म हो गया। इसी तरीके से प्रोडक्शन भी आप खुद कर रहे हैं, प्रोडक्शन में आपने बंदा डाल दिया, तो वो काबिल बंदा डाले ना, थोड़ा सा महंगा मिलता है वो। हम ये कि बस सस्ते सस्ते काम टपाओ चल, ऐसा नहीं होता कि महंगा बंदा उसमें लगाए प्रोडक्शन में। इसी तरीके प्रोडक्शन का काम आपसे हाथ खींचे, इसी तरीके से मार्केटिंग का बंदा रखे, मार्केटिंग करे जो। इसी तरीके से जो मैनेजमेंट है, जो आप खुद चला रहे हैं, मैनेजर बने हुए हैं, तो मैनेजमेंट के लिए अलग बंदा ले आए जो इस सारे सिस्टम को मैनेज करे। फिर इसके ऊपर जो होता है सीईओ जिसे बोलते हैं, ठीक है, उसको लगाएं, ताकि वो सारे सिस्टम को एक बेहतरीन तरीके से लगाएं। तो ये सारा करके आपका काम सिर्फ एक रह जाएगा, क्या? रिस्क लेना। तो आपकी टीम अगर कह रही है, प्रोडक्शन वाले आपको कह रहे हैं कि अगर इस हमारी फैक्ट्री में, हमारे कारखाने में अगर ये मशीन ले आते हो तो हमारी प्रोडक्शन डबल हो जाएगी। इस तरह मार्केटर लोग बोलते हैं जी आप मार्केट में ये सिस्टम ले आए तो आपकी मार्केटिंग डबल हो जाएगी, आपकी सेल डबल हो जाएगी, प्रॉफिट ज्यादा हो जाएगा। तो जो जो मशवरे देते हैं उसमें होमवर्क करके उनको उनकी बात माने और काम चलाएं। तो इसी तरीके से आप चले भी जाएंगे तो आपका बिजनेस नहीं बंद होगा। अब इस तरह की मिसालें दुनिया में मौजूद हैं। देखो, कोका कोला है, होंडा की कंपनी है, मैकडॉनल्ड है, पाकिस्तान की बहुत सारी कंपनी जिनके मालिक मर गए हैं, उनके पोते, बेटे नहीं पोते बिजनेस चला रहे हैं और बहुत अच्छा चल रहा है जी।
بزنس مین کو اپنی کون سی خامیوں پہ کنٹرول کرنا چاہیے؟ بزنس مین میں خامیاں بھی تو ہوتی ہے. بزنس مین کی جو خامیاں ہیں نا وہ یہ ہوتی ہیں کہ اپنے رشتہ داروں کو آگے لاتے ہیں. اپنے رشتہ دار، وہ جو رشتہ دار ہوتے ہیں ایک سالہ بھی نہ پورا بزنس آپ کا تباہ کر سکتے ہیں، ایک سالہ. اسی طریقے سے آپ کا بھائی پورا کا پورا بزنس تباہ کر سکتا ہے. آپ کا بھتیجا، آپ کہتے ہیں جو میرے خاندان ہے، میرا خون ہے، یہ تو مجھے دھوکہ نہیں دے سکتا. وہ ٹھیک ہے نہیں دیتا، ایماندار ہے، لیکن نکما بھی تو ہے نا. اگر وہ نکما نہ بھی ہو لیکن اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ چیز کیسے بنانی ہے، ہاں ڈیل کیسے کرنی ہے. ہاں تو اگر ان پہ زیادہ بھی احساس ہے آپ کو اپنے رشتہ داروں پہ، تو ان کو الگ سے بزنس بنا کے دے دیں. وہ جو کمپنی بنانا چاہ رہے ہیں اس میں نہ ڈالیں. کیوں؟ وہ جو کاریگر بندہ ہے وہ آپ کی تو عزت کرے گا، جو آپ کا رشتہ دار ہے اس کی عزت تو نہیں کرے گا. وہ کیوں؟ اگر وہ اس کی بھی عزت کرنا پڑ رہی ہے اس کو، تو وہ چلا جائے گا، وہ دوسری کمپنی میں چلا جائے گا یا خود کا بزنس شروع کر دے گا. وہ آپ کے ساتھ نہیں چلے گا کیونکہ وہ قابل بندہ ہے. قابل بندے ہر بندے کی وہ عزت نہیں کرتے. عزت ٹھیک ہے کرتے ہیں، لیکن وہ جس طرح آپ کی عزت ہوتی ہے اس طرح نہیں ہوگا. تو سب سے پہلے تو اپنے جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کو اپنے بزنس میں نہ شامل کریں. نمبر 2 پہ جن لوگوں کو آپ نے بزنس کے آغاز میں لگایا ہے بزنس کو اٹھانے کے لیے، تو اس ٹائم تو وہ آ گئے، اس ٹائم تو وہ ٹھیک تھے، ضرورت بھی تھی ان کی کیونکہ اور ملتا نہیں تھا، آپ نے ان کو لگا دیا. لیکن جب آپ اس کو کمپنی بنانا چاہ رہے ہیں تو جو قابل لوگ ہیں ان کے نیچے نہ رکھیں. آپ یہ سوچتے ہیں جی کہ یہ جو میرے پرانے ہیں انہوں نے بڑا ساتھ دیا ہے تو میں ان کو کیسے چھوڑ دوں. چھوڑ نہیں رہے بھائی، آپ ان کی ذمہ داریاں الگ کر رہے ہیں. اور جو قابل لوگ لے کے آئے ہیں جو قابل لوگ آپ لے کے آئے ہیں تو ان کو سسٹم ان کے حوالے کر رہے ہیں. بھائی وہ شروع میں ٹھیک ہے آپ کے وفادار ہیں، میں مان لیتا ہوں وفادار ہوتے ہیں اور بڑے اچھا انہوں نے بزنس اٹھایا ہوتا ہے، لیکن وہ جو کمپنی بنانے والا سسٹم ہے وہ ان کے اندر اہلیت نہیں ہوتی. اگر ان کے پاس اہلیت ہوتی تو وہ شروع میں آپ کے ساتھ جڑتے، ایسا نہیں ہوتا. تو اس طرح کی چیزوں کو خیال کریں، اپنی عادتوں کو ٹھیک کریں. اچھا، بزنس مین کو اپنی کون سی خوبیوں پر توجہ دینی چاہیے؟ جو سب سے بڑی خوبی ہے نا وہ یہ ہے کہ اچھے سے اچھے ورکر کی تلاش جاری رکھیں اور اپنے سسٹم میں ڈالتے رہیں. اچھا ورکر کو اپنے ہاتھ سے نہ جانے دیں. عزت و احترام. آپ کے ورکر ہیں نا، یہ آپ کے نوکر، آپ کے غلام نہیں ہیں، آپ کے ورکر ہیں، آپ کے ملازم ہیں، ٹھیک ہے، لیکن آپ ان کو عزت دیں. جتنی آپ ان کی رسپیکٹ کریں گے، آپ ان کی عزت کریں گے، ان کو ٹائم پہ سیلری دیں گے، ان کے فوڈ کا خیال کریں گے، ان کی رہائش کا خیال کریں گے، اور آپ کے سسٹم کا آپ کو دھیان دیں گے. آپ کیا کریں؟ ان کی عزت و احترام کریں. اور اگر تنقید کرتے ہیں تو ان کے کسی خامیاں بھی ہوتی ہیں، غلطیاں بھی ہوتی ہیں، اس کو اس طریقے سے کریں کہ ان کو حوصلہ ہو، ان کو مطلب ان کو یہ تکلیف نہ ہو. کوئی بھی آپ بات کرتے ہیں ان کو تکلیف نہ دیں، باتوں پہ ان کے جو ہے نا انسلٹ نہ کریں. تو یہ جو آتے ہیں نا یہ اپنے اندر ڈالیں. جی ہاں ناظرین، تو آج ہم بات کر رہے تھے بزنس پر. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے شائستہ خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.